पीर आखे आवाज केड़ी वजनी आई हाली अगर टुर अगे के फरमाया हाली तो सिर्फ टुरदा डिठा ही आखे तेन बुलाव। अच्छा पीर बुला। पीर आखे ओ शादी बोता ओ काफरां दे झूठे खुदा ओ बोता ओ जो काफिर तेरी पूजा करें दिन तू खुश है। उस आखा जी मैं तो इन्होंने उत्ते करोड़ लानत गले ना भाई कियामत वाले दिन आप ही जहन्नम सड़ सन मैनू विचे रगड़े। हजारा लोग कलमत पढ़ के मुसलमान तवज्जो है तुहाडी इन इस्लाम फैले आई वलिया की करामत ना और अखलाके असना ला। पृथ्वी राज आख्या भाई ये तो यक ना शुद्ध दो शुद्ध हो गया बंदे कट्ठे किए वो मशवरा करो ये पीर नू कि भी माज अल्लाह एक पासे कराए। सिख हैं वलिया के दुश्मन होते हैं सिख। अच्छा क्या करा मशवरा ये होया तो ये अरब चो आया है तो अरबी लोग औरतों के बड़े शायक होंगे तो चलो कोई टोना करो छोर सदी की राड़ी ए पीर की गैरत मुर्दा करता इन सोने नाल तोल दी सां है जे इंज मरा है ना तो खाना जंगी बन गई कुछ बंदे साढ़े त्रुट गए। अल्लाह तुहाड़ी साड़ी बच्चे घर वाले सब की सेहत उम्र जिंदगी बरकत अता। अच्छा उस आखिर दा बंदे दी उचा तलो लाए भवें लोग भवें मैं पीर का कुंडा खड़का ही सू मैं दम करा मैं तो पीर कुंडा खड़े से शहीद चक्रे सक माज अल्लाह इज्जत नू हाथ पिया पैंदा सिखा प्रोग्राम बनाया वली दे खिलाफ। एक तो गड्डी संगला तो अगर टप जाए तो समझ आती पूरी गल करा या नमाज पढ़ सो सच्चा वादा शैतान जीतना या तुसा जीतना चुप इन भाई जीतना तो उसे बेईमान है। अल्लाह करे शैतान लानती ना जीते नबी दा गुलाम चासा अल्लाह करे सैनमा बर्बाद हो वंजन अल्लाह दे घर आबाद। चुनाचे दा बंदे वेलों लाए बैठे सुनिया दा पीर आई हुजरा बंद करके नमाज पिया पढ़ते ए है नी सुनिया दे पीर रिच कुत्ते दे दंगलों दे ठेके चावे वो पीर नहीं पीड़े ही पीरे कामिल दा क्या काम है जो रिच कुत्ते लड़ावे। सुनिया दा मुर्शिद दरवाजे का कुंडा मार के अल्लाह दियां ज़रबां पहलू नमाज पढ़ी उस अढ़ाई सिपारे कुरान दे पढ़ के अल्लाह दियां ज़रबां और किराड़ी दरवाजे दी मोरियां चु वेखी आ अखीर तंग हो की पया दी अगे जाट नमाज ते लाया ही हुण अल्लाह दियां ज़रबां कुंडा खोल मेरा तो सिर पाड़ दे मैनूं तो बुखार दा अड्डा है। पीर आखिया दफा हो वंज शरीफ ज़ादियां अद्धी राती घरों बाहर नहीं निकल अगू किराड़ी के पया दी ते मेरे पीर के पया किराड़ी दी गल ते गौर न करें मेरे पीर दी गल ते गौर करें। किराड़ी आ दिए हुसन मेरा कदे मर्द जवानियां झकदे नहीं किराड़ी आ दी आ दिए हुसन मेरा कदे मर्द जवानियां झकदे नहीं मेरे पीर आख्या जिन्ना हुसन नबी दा वेख लिया कदे गैर वल्ले ओ तकदे नहीं। सुभान अल्लाह जय हाली तई कसम न त्रोड़ी हो सुभान अल्लाह। अगला मिसरा ता पढ़ सांजे सारे सुभान अल्लाह चस आ गई अगू हुण किराड़ी पई आदी आदी माशूक जे आपे ही आ जावे आशिक ओथों नसदे नहीं मेरे पीर आख्या असी कैदियां जुल्फ मुहम्मद दे असां जाल दे अंदर फसदे नहीं। सुभान अल्लाह जे सुभान अल्लाह मेरा हक बनदा हो तो देवना पौसी किराड़ी पैया दिए माशूक जे आपे ही आ जावे आशिक ओथों नसदे नहीं मेरे पीर आख्या असी कैदियां जुल्फ मुहम्मद दे असां जाल दे अंदर फसदे नहीं। अगू मुड़ किराड़ी आदिए तुसी मन दे क्यों नहीं हुक्म मेरा तुसा मौत कोलों क्यों डरदे नहीं मेरे पीर आख्या असी बरदे जिंदा नबी दे कोई मार भी देवे ते मरदे नहीं।
آج تائیں جن قسم نہ تروڑی ہوں سبحان اللہ اچا کر موڑ پڑا کلیجا ٹھار دے ماں سبحان اللہ کراڑی پیا دیے تسی من دے کیوں نہیں حکم میرا تسی موت کولوں کیوں ڈر دے نہیں میرے پیر آکھیا اسی بردے آدھے غلام نو اسی بردے زندہ نبی دے کوئی مار وی دے وے تے مر دے نہیں کایا پرد گئی کراڑی دی پیر جی جیڑی نظر غنڈے بدماش چور اچک کے لچے ویخ دے او نظر تا تو نہیں ویخنی جیڑی ولی ویدن او تا ویخ فرما مڑ کلی نا جیڑے دا لکا بہائے نی انہاں نو سد دیا یاری تو ہوویں دا او ہوویں کلمہ ہی پڑھاواں ولایت دا تاجی پواواں قرآن دا قاری بھی بناواں ہندوستان اچ کھلار کے محبوب دے روزے دا دیدار وی کراں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری علماء اہل سنت ماشاءاللہ جزاک اللہ تمام یہ حباب تشریف رکھیے بڑے پیارے سنا خان ننے منے سنا خان گڑھ موڑ دربار سلطان باہو کی نگری کا شہزادہ جناب محترم محمد زین عطاری صاحب آپ تشریف فرماہن آپ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ مقدس اپنے پیاری حاضی لگوا رہے ہیں تمام یہ حباب تشریف رکھو بڑی مہربانی بھائی جان آخری سنا خان نے اس ننے منے سنا خان نو سماعت کر کے پھر انشاءاللہ درود و سلام پڑھ سائیں بڑے ادب نہ گزارش کرنا گا سنا خان مصطفیٰ اندلی بریاد رسول میری مراد محمد زین عطاری صاحب تمام یہ حباب تشریف رکھو بانیان محفل نے حکم دیتا ہے کہ لنگر دا وسیع انتظام ہے تمام یہ حباب اپنی اپنی جگہ دے تشریف رکھو لنگر دا بڑا وسیع انتظام ہے انشاءاللہ اس سنا خان تو بعد درود و سلام اس تو بعد لنگر پاک تقسیم کی توجہ جڑے احباب کھڑن لجپال نبی دی نالیند صدقہ اپنی اپنی جگہ دے تشریف رکھو بڑی مہربانی بھائی جان جڑے بھائی کھڑن استاد اوری سفر کرنا ہے انہاں دی مجبوری ہے گجارن بڑی مہربانی بھائی جان اپنی اپنی جگہ دے تشریف رکھو بڑے پیارے سنا خان مصطفیٰ اندر